बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलक सज्जाद व्लॉग्स में आप सब दोस्तों को खुश आमदीद। अच्छा जी, आज जो हम आपसे वीडियो शेयर करने लगे हैं वो सबसे पहले स्पेन विज़िट वीज़ा की जो कंसल्टेंसी है उसके बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहता हूँ। मैं अपनी हर वीडियो में तकरीबन ये कहता हूँ कि कंसल्टेंसी बहुत ज़रूरी है, आप कंसल्टेंसी ज़रूर कंसल्टेंट हायर करें। उसकी वजह यह है कि देखें, हम लोगों की जो ट्रैवलिंग है वो कोई बहुत ज़्यादा नहीं होती, ना हम लोगों का कोई इतना ज़्यादा एक्सपोजर होता है। हम लोग जो है वो सिर्फ क्या करते हैं कि जो व्लॉग्स लोगों के देखते हैं, जो वीडियोस देखते हैं, उसको देख के हम लोग जो है वो अपना वीज़ा अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। और जो एक कोई छोटी सी गलती हमसे हो जाती है जाने जाने में, उसकी वजह से हमारा वीज़ा जो है वो नहीं लगता। और उससे क्या होता है कि हमारी जो है वो एक हिस्ट्री ख़राब हो जाती है, क्योंकि जब यूरोप का वीज़ा आपने अप्लाई करना है और ये खुदा ना करे आपका रिजेक्ट हो गया है, तो उसकी वजह से जो है वो आपकी हिस्ट्री ख़राब हो जाती है। तो इसलिए मैं बार बार ये कहता हूँ कि हम लोग 2-2.5 लाख रुपए की टिकट ज़रूर ख़रीद लेते हैं, अच्छे होटल्स भी ले लेते हैं। जब हम बाहर से मुल्क जाने के लिए सोचते हैं तो माइंड बना लेते हैं कि टिकट जितने की भी हो हम परचेज़ कर लेंगे, होटल अच्छे से अच्छा होगा, बाकी चीज़ें। लेकिन जब कंसल्टेंट को पे करने की बारी आती है तो हम कोशिश करते हैं कि या अल्लाह इसको कुछ ना ही पे करना पड़े, क्योंकि इसने तो कुछ करना ही नहीं है, ये तो हमने जी लेटर, ये कवरिंग लेटर है वो हम खुद तैयार कर लेंगे, हमने वीडियो में देख लिया ये डॉक्यूमेंट्स है तो हम खुद ही कर लें। तो मेरी ये रिक्वेस्ट ये है कि आप ऐसा हरगिज़ ना करें। मैं आपको इस सिलसिले में एक छोटा सा लतीफ़ा आज सुनाऊंगा। इस लतीफ़े को सुन के आपको अंदाज़ा होगा कि हम जो मैं ये बात कर रहा हूँ वो किस हद तक सच्ची है या झूठी है, फैसला आपने करना है। 2-3 दिन पहले मेरे एक दोस्त ने मुझे एक लतीफ़ा सुनाया। वो लतीफ़ा बड़ा मज़ेदार था, मुझे बड़ा अच्छा लगा। वो ये कहता है कि यार, एक जो नीम हकीम डॉक्टर था उसने अपने एक दोस्त को कहा कि यार आज मैं बड़ा परेशान हूँ। उसने कहा कि यार क्या हुआ, क्यों परेशान हो? उसने कहा यार मैं परेशान इस वजह से हूँ कि आज मेरे मरीज़ की मैं उसकी सर्जरी कर रहा था तो बेचारे की डेथ हो गई, तो मैं बड़ा दुखी हूँ। उसने कहा यार सर्जरी कर रही थी तो कैसे डेथ हुई, वजह क्या है? उसने कहा बस यार मैं सर्जरी कर रहा था तो लाइट चली गई, तो इस वजह से उस बेचारे की डेथ हो गई। तो उसने कहा सर्जरी के दौरान लाइट चली जाने से उसकी डेथ कैसे होगी, मुझे ये नहीं समझ आई। तो उसने मुस्कुरा के कहा यार असल में मसला ये था कि मैं जो उसका ऑपरेशन कर रहा था, जो सर्जरी कर रहा था, असल में वो मैं एक वीडियो देख के कर रहा था। और वीडियो वाला जो है वो मुझे बता रहा था अपने उस व्लॉग में कि जी आप ऐसे करें ऐसे करें ऐसे करें। तो मैं कर रहा था, तो मैंने सर्जरी शुरू तो कर ली, लेकिन जब ख़त्म करनी थी तो उसमें ये हुआ कि लाइट चली गई और मेरा चैनल जो है वो बंद हो गया। इस वजह से उस बेचारे की डेथ हो गई। अच्छा, तो उसने कहा कि यार बात सुन, खुदा के बंदे, तुझे क्या ये पता नहीं है, ना तू कोई डॉक्टर है, ना तू कोई कंसल्टेंट है, ना तू कोई स्पेशलिस्ट है, तो तूने कैसे उसका ऑपरेशन कर दिया? कहता यार असल में मैंने वीडियो इतनी ज़्यादा देख ली थी कि मुझे लगा कि ये तो 5 मिनट का काम है, सीधा सीधा एक कट लगाना है और उसके बाद उसको खोल के तो 5 मिनट बाद उसको बंद कर देना, तो कोई मसला ही नहीं था। तो ये बात मैंने आपको जो बताई है वो इसलिए बताई है कि हर दूसरे व्लॉग्स में मैं ये देखता हूँ कि लोग कहते हैं कि जी ये तो कोई मसला ही नहीं है, बस ये मेरी स्क्रीन पे देखें, ये इधर देखें, इधर देखें, ये डॉक्यूमेंट्स हैं, ठक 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 फिल करें और 12 मिनट में आपको वीज़ा जो है वो दे देते हैं। मैं आप लोगों से दोबारा रिक्वेस्ट करूँगा, आप प्लीज़, अगर आपकी यूरोप के वीज़े की ट्रैवलिंग नहीं है, पहले कभी नहीं गए या 1 या 2 बार गए हैं, तो आप कंसल्टेंसी से ना भागें। अगर आप किसी को 20-30 हज़ार, 25 हज़ार, 50 हज़ार दे देंगे तो आप ये चीज़ देखें कि आपको यूरोप का वीज़ा मिल रहा है, वो यूरोप का वीज़ा जो कि एजेंट हजरात छोटे बच्चों को 20-20, 22-22 लोगों को वर्गला के साल के, जो 20-22 साल के बच्चों को वर्गला के 18-18, 20-20 लाख लेते हैं। अगर आपको एक वीज़ा 20 हज़ार, 25 हज़ार, 50 हज़ार कंसल्टेंट को दे के और अच्छा जायज़ और लीगल तरीके से मिल जाए तो और आप लोगों को क्या चाहिए? देखिए, मैं किसी वीडियो में ये नहीं कहता कि मुझे कंसल्टेंट हायर कर दें, हालांकि मैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बहुत इंटरनेशनल ट्रैवलिंग है, लेकिन मैं किसी को ये नहीं कहता कि मुझे कंसल्टेंट हायर करें। मैं खुद भी कंसल्टेंट चार्जेस पे करता हूँ अपने कंसल्टेंट को। अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदगी में मेरा कभी कोई वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं हुआ। मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि जिस बंदे से आप मुतमिन हैं उसको आप कंसल्टेंट हायर करें, और अगर आप किसी बंदे से मुतमिन नहीं है तो फिर मुझे बताएं, मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कर दूंगा उन 2-3 लोगों का जिनसे मैं मुतमिन हूं कि जो एक लीगल फीस लेके एक अच्छा केस आपका स्ट्रॉन्ग तैयार करते हैं। देखिए, कंसल्टेंट जो होता है वो जो है वो वही जानता है कौन सा पेपर नीचे रखना है, कौन सा ऊपर रखना है। ये इतना इजी नहीं है कि आपने वीडियो में देखा और पेपर जोड़े और जाके सबमिट कर दिया।
ایسے جو ہیں وہ 100 میں ایک آدھا کام تو ہو سکتا ہے، بٹ ان ریئلٹی جرنل جو ہے یہ کام جو ہے وہ ایک پروفیشنل کو ہی زیب دیتا ہے اور وہ پروفیشنلی کر سکتا ہے۔ میں آپ کو ایک اور بڑی مزے کی بات بتا دیتا ہوں، کیونکہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ کون سا کام ہے۔ مجھے بہت سارے لوگوں نے کال کی، کراچی سے کال کی، دوسرے شہروں سے، انہوں نے کہا جی ہم نے ساری ویڈیو آپ کی سن لی ہے، اب ہم یہ چاہتے ہیں کہ صرف اور صرف جو ہے وہ کورنگ لیٹر کسی سے تیار کروا دیں، اس کے لیے ہم جو ہے وہ 10,000 روپیہ دے دیں گے، کوئی کہتا ہے ہم 15,000 دے دیں گے۔ تو میں آپ کو ایک اور بات سنانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے، اس لیے سنا رہا ہوں کہ جس کا کام ہوتا ہے اسی کو کہتے ہیں ساجے۔ یہ اتنا ایزی نہیں ہوتا۔ ایک دفعہ میرے پاس بہت سال پہلے مہران گاڑی تھی، تو میری گاڑی جو ہے میں سٹارٹ کرنے لگا، شام کا ٹائم تھا، رات کا ٹائم تو سٹارٹ ہی نہیں ہو رہی تھی، میں نے بڑی کوشش کی، نہیں ہوئی۔ تو پاس ہی ایک مکینک تھا، میں اس کے پاس چلا گیا، میں نے اس کو جا کے بتایا کہ یار میری گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی۔ وہ آیا میرے ساتھ، اس نے گاڑی کھولی، اس نے کچھ نہیں کیا، اس نے صرف یہ کیا کہ بیٹری کے جو اوپر والا کور ہے اس کو کھولا، کھولنے کے بعد مجھے کہا کہ پانی دیں، میں نے اس کو پانی دیا، اس نے وہ بیٹری میں پانی ڈالا، پانی ڈالنے کے بعد اس نے مجھے کہا کہ جی گاڑی سٹارٹ کریں، میں نے گاڑی سٹارٹ کی تو گاڑی سٹارٹ ہو گئی۔ اب اس نے مجھے کہا جی اب مجھے 500 روپیہ دے دیں، تو میں بڑا حیران ہوا، میں نے کہا یار 500 روپیہ دے دوں، تو نے پانی ڈالا ہے بیٹری میں؟ تو اس نے آگے سے مجھے کہا کہ جی یار تسی آپ پا لیندے پانی۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ چونکہ وہ اس چیز کا ماہر تھا، اس کو پتا تھا پانی تو میں بھی ڈال سکتا تھا بیٹری میں، لیکن مجھے یہ تو نہیں پتا کہ بیٹری میں پانی کم کی وجہ سے میری گاڑی بند ہے۔ تو میں اس لیے یہ ریکویسٹ کروں گا، اگر آپ نے یورپ کا ویزا لگوانا ہے کسی بھی اچھے کنسلٹنٹ کے پاس جائیں، تھوڑے سے پیسے بچانے کے لیے آپ اپنی ہسٹری کو خراب نہیں کریں۔ یہ میری آج کی پہلی بات ہے۔ اب آتے ہیں ہم دوسری بات کی طرف۔ میری آج کی دوسری بات کیا ہے؟ میری آج کی دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کبھی بھی جب ویزا اپلائی کرنا ہے تو کبھی بھی فیک ڈاکومنٹ ساتھ نہیں لگانا۔ یہ بات میری جو ہے وہ بالکل آپ یقین کریں کہ میں آپ کو بڑا فیکٹس بتا رہا ہوں۔ ایمبیسیز کے پاس اتنے زیادہ طریقے ہوتے ہیں ڈاکومنٹس کو ویریفائی کرنے کے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ آپ کے پاس پیسے کم ہیں یا آپ کے پاس زیادہ ہیں، آپ کی سیلری کم ہے یا زیادہ ہے، آپ کی ٹیکس ریٹرن اگر نہیں بھی ہے تو بھی کوئی بات نہیں، لیکن آپ نے فیک ڈاکومنٹس نہیں لگانے، کیونکہ فیک ڈاکومنٹس جب لگ جاتے ہیں اور وہ وہاں پر وہ ایمبیسی اپنے پاس یہ نوٹ کر لیتی ہے کہ ویزا ریفیوزل کے ساتھ کس بندے نے فیک ڈاکومنٹس لگایا تھا، تو آگے سے بھی آپ کے راستے جو ہیں وہ بند ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کے فیک ڈاکومنٹس نہیں ہیں، جینوئن ڈاکومنٹس ہیں اور پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں کم ہیں، سیلری آپ کی کم ہے، پھر بھی آپ یقین کریں کہ آپ کا ویزا لگ جائے گا، یہ میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں۔ اس کی ایک ریزن ہے، ہمارے پاس ایک لڑکا کام کرتا ہمارے آفس میں، میرے پاس کام کرتا، اس کی سیلری 50,000 تھی، اس نے کبھی زندگی میں ٹریول نہیں کیا تھا، لیکن ہم نے اس کو اپنی کمپنی کا NOC دیا، اس کی سیلری سلپس دیں، اس کا جو NTN سرٹیفکیٹ بنا ہوا تھا اس کو وہ دیا، پاسپورٹ، ID کارڈ، اور اس کی جو بھی اس کی اسٹیٹمنٹ آف اکاؤنٹ تھی، اور بہت زیادہ پیسے نہیں تھے اس کے اسٹیٹمنٹ آف اکاؤنٹ میں، ٹھیک ہے، لیکن ہم نے اس کا ویزا اپلائی کیا جینوئن طریقے سے اور پلین پاسپورٹ پہ، اس کی پہلے کوئی انٹرنیشنل ٹریول نہیں تھی، اور آپ یقین کریں کہ اس کا ویزا لگ کے آ گیا۔ ویزا جب لگتا ہے یا ریفیوز ہوتا ہے اس کی ریزنز دو ہی ہوتی ہیں، کہ جب بھی ایمبیسی کو یہ محسوس ہو کہ یہ بندہ وہاں جا کر واپس نہیں آئے گا، یا اس بندے نے وہاں جانے کے لیے کوئی گڑبڑ کی ہے، اپنے کاغذات جو ہیں وہ صحیح نہیں بنائے، بتایا کچھ اور ہے دکھایا کچھ اور ہے، سیلری 25,000 بینک میں آ رہی ہے اور سیلری سرٹیفکیٹ پہ 50,000 لکھ دیا ہے، بینک میں 50 آ رہا ہے، لکھ لاکھ دیا ہے۔ تو جب آپ اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کا ویزا جو ہے وہ ریفیوز ہو جاتا ہے۔ لہٰذا میری دوسری ریکویسٹ یہ ہے اس شارٹ سی ویڈیو میں کہ آپ جو ہے ایک تو کنسلٹنٹ ہائر کریں، پہلی ریکویسٹ یہ ہے، دوسری یہ ہے کہ جینوئن ڈاکومنٹس لگائیں، چاہے آپ کے پاس کم پیسے ہیں یا زیادہ پیسے ہیں، ڈاکومنٹس میں ایک آدھا ڈاکومنٹس کم بھی ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ بہت سارے لوگ ایسے کو میں جانتا ہوں جن کے اکاؤنٹ میں 14 لاکھ روپیہ تھا، لیکن انہوں نے ترکی کا ویزا اپلائی کیا، ٹرکی نے بھی ان کو ریجیکٹ کر دیا۔ یورپ کی بات نہیں کرنا، ٹرکی کی بات کر رہا ہوں، جو کہ 4 لاکھ روپے پہ بھی آپ کو ویزا دے دیتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس لیے میری یہ ریکویسٹ یہ ہے کہ کنسلٹنٹ ضرور ہائر کریں، کنسلٹنٹ ہائر کریں، اور اس کے بعد جو ہے جینوئن ڈاکومنٹس لگائیں، اور اس کے بعد پھر اللہ پر چھوڑ دیں، کیونکہ یہ نہیں ہے کہ اگر یورپ کا ویزا نہیں لگا تو یہی ہماری جو ہے وہ دنیا کا آخری یہی کام تھا جو ہم نے کر دیا، کیونکہ بعض اوقات لوگ اتنے پریشان ہو جاتے ہیں، بہت ڈسہارڈ ہو جاتے ہیں کہ جب کیا ہوگا
कैसे होगा, कुछ नहीं होगा। हर चीज़ का एक वक्त अल्लाह ने मुकर्रर किया हुआ है। अगर इस बार रिजेक्ट भी हो गया तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। 2 महीने के बाद आप किसी और एम्बेसी में अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं जिनका एक जगह से वीज़ा रिजेक्ट हो जाता है लेकिन दूसरी जगह से लग जाता है। तो आपने इस बात पे परेशान नहीं होना। अगर वीज़ा रिजेक्ट हो गया तो ये कोई ऐसी बात नहीं है कि जी वीज़ा रिजेक्ट हो गया। वीज़ा अगर रिजेक्ट हो गया तो दूसरी बार एक्सेप्ट भी हो सकता है। मेन यही चीज़ है कि हमने उनको यकीन दिलाना है कि जनाब हम टूरिज़म पर्पज़ के लिए जा रहे हैं, ठीक है। और वो वही है जो आपका, उन्होंने आपसे तो मुलाकात नहीं की होती, ना आपसे उनकी कोई मीटिंग होती है, ना आपके नॉर्मली जनरल कोई इंटरव्यूज़ होते हैं। उन्होंने वो जो आपका कवरिंग लेटर है जो एक प्रोफेशनल लिखता है उसी को देख के और आपके डॉक्यूमेंट्स को देख के जजमेंट करना होता है कि क्या आपको वीज़ा दें या ना दें। तो मेरी रिक्वेस्ट ये है कि ये जो आज की शॉर्ट सी वीडियो है इसको आप दोबारा बेशक सुन लें। कहीं पे हमारी हेल्प की ज़रूरत है, कोई कंसल्टेंट चाहिए तो एनी टाइम मुझे आप व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं। तो हम आपको हर तरह से हेल्प आउट करने को तैयार हैं। ये सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि जो नौजवान एजेंटों के हाथ चढ़ रहे हैं, मैं सिर्फ और सिर्फ वीडियोस का मकसद ये है कि लोग एजेंटों के हाथों से बचें और एक जायज़ और लीगल तरीके से मुल्क से बाहर जाएं ताकि हमारे मुल्क का भी नाम रोशन हो। क्योंकि जब बाहर के मुल्कों में जब कश्तियाँ उलटती हैं, जब हादसात होते हैं तो अखबारात और टीवी में आता है कि जी पाकिस्तानी भी इतने थे, तो हमारे मुल्क की बड़ी बदनामी होती है। तो बेहतर ये है कि हम जायज़ तरीके से करें। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ज़रूर कमेंट्स करें, ज़रूर मैसेज करें, ज़रूर व्हाट्सएप करें और अगर मुनासिब समझें तो वीडियो को आगे दोस्तों को भी फॉरवर्ड करें और अगर सब्सक्राइब करना चाहें तो वो भी आपकी मेहरबानी है, ज़रूर करें। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।